أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. It is class 12th entrepreneurship. Dear students, let us today know what is depreciation. It is one of the important things while preparing different kinds of accounts. So let us know what is the meaning of depreciation. Usually, the meaning of depreciation, it is decrease in the value of a fixed asset. Decrease in the value of a fixed asset यानी किसी भी फिक्स्ड एसेट के वैल्यू में कमी जो है, कमी को हम डेप्रिसिएशन कहते हैं. कोई भी फिक्स्ड एसेट है, लैंड है, बिल्डिंग है, मशीन्स है, मटेरियल है, कुछ भी, तो उसके वैल्यू में कमी जो होती है, उस कमी को हम डेप्रिसिएशन कहते हैं. तो ये कमी जो है, ये डिक्रीज इन द वैल्यू जो है, ये मुख्तलिफ रीजंस की वजह से होता है. जैसे वियर एंड टीयर, कोई चीज़ फट जाती है, कोई चीज़ कट जाती है, लैप्स ऑफ टाइम, कोई चीज़ मतलब वहीं रहती है, हमारे अब वो यूज़ की नहीं रहती है, या उसका यूज़ अब कम हो चुका है, या एग्जॉस्ट हो चुके हैं कोई चीज़, या कोई एक्सीडेंट होता है. यानी फिक्स्ड एसेट्स जो है उनमें किसी वजह से उसके वैल्यू में जो कमी होती है उसको हम डेप्रिसिएशन कहते हैं. तो डेप्रिसिएशन की वजह जो है क्या होती है, कोई चीज़ फट जाती है, कोई चीज़ वहीं पे रह जाती है, किसी चीज़ का कोई एक्सीडेंट हो जाता है, कोई चीज़ एग्जॉस्ट हो जाती है. तो इन वजूहात की वजह से कोई चीज़ जो है उसकी वैल्यू में कमी जो होती है उसको डेप्रिसिएशन कहती है. तो नॉर्मल प्रोसीजर जो है, हम क्या करते हैं, इसकी ये जो है ये इट रिड्यूसेस द प्रॉफिट्स. यानी इसकी दो असरात पड़ते हैं. एक ये है कि इसकी वजह से प्रॉफिट जो है वो कम हो जाता है, और उसी के साथ साथ ये फिक्स्ड एसेट जो है उसका वैल्यू भी कम हो जाता है. It means it reduces profits. On the other hand, what it does, it decreases the value of the fixed asset. So it has double effect: decreasing profits, reducing profits, and decreasing the value of the fixed asset. इसलिए इस तरह से ये डेप्रिसिएशन जो हम चार्ज करते हैं, ये टू नॉन करंट अकाउंट्स जो है उन पे असर करता है, नेमली फिक्स्ड एसेट अकाउंट एंड प्रॉफिट. हम जो है फिक्स्ड एसेट अकाउंट जो है उस पर भी इफेक्ट करता है, क्योंकि ये नॉर्मली ये फिक्स्ड एसेट्स में होती है डेप्रिसिएशन. उन्हीं किसी वजह से उन्हीं में ये कमी होती है उनके वैल्यू में, और उसके साथ साथ प्रॉफिट जो है इसमें डिक्रीज हो जाता है, प्रॉफिट जो है इसमें कमी हो जाती है. तो इट हैज़ डबल इफेक्ट्स. वन इज़ ऑन द फिक्स्ड एसेट एंड अदर इज़ ऑन द प्रॉफिट. जबकि it affects neither current assets nor current liability. लेकिन करंट एसेट जो है और करंट लायबिलिटी जो है इन पर इसके असरात नहीं होते हैं. सो इस तरह से हम कह सकते हैं कि ये डेप्रिसिएशन जो है इट डज नॉट इफेक्ट द वर्किंग कैपिटल. यानी वर्किंग कैपिटल जिसमें करंट एसेट्स और करंट लायबिलिटीज जो होता है, ये दो चीज़ें इसमें आ जाती हैं. तो इस तरह से हम कहते हैं कि डेप्रिसिएशन का असर जो है ये करंट ये वर्किंग कैपिटल पर नहीं होता है, इसका असर प्रॉफिट पे होता है. इसका असर जो फिक्स्ड एसेट यानी फिक्स्ड एसेट पे इसका होता है, लेकिन करंट एसेट जो है या करंट लायबिलिटीज जो है इन पे इसका असर नहीं होता है. इस तरह से इट इज़ नॉट रिलेटेड टू द वर्किंग कैपिटल. हियर लेट अस नो दैट चार्जिंग डेप्रिसिएशन टू प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट. यानी अब जो डेप्रिसिएशन जो है ये चार्ज किस पे होती है, इसका इफेक्ट किस पे होता है, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट पर. इट डज नॉट इन्वॉल्व एनी आउटफ्लो ऑफ फंड्स. यानी ये इसमें फंड्स आउटफ्लो जो है इस पर इसका असर नहीं होता है, क्योंकि आउटफ्लो ऑफ फंड्स जो है वो फिक्स्ड एसेट पर ऑलरेडी, जब हमने कोई फिक्स्ड एसेट खरीद ली है उसका पहले ही उस पे असर होता है. अब जब हमने
اس فکسڈ ایسٹ کے ویلیو میں کمی کر دی ہے تو اس کا اثر جو ہے اس کا اثر اب دوبارہ اس ایسٹ پر اس کا اثر نہیں ہوگا، کیونکہ اس کا اثر آلریڈی ہو گیا ہے جب ہم نے یہ ایسٹ جو ہے جب ہم نے اس کو بائی کیا ہے، جب ہم نے اس کو خرید لیا ہے۔ اب یہ ڈیپریسیشن جو ہے یہ چارج ہم کرتے ہیں پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ، لیکن اس حصے پر اس پورشن پر جو کہ کرنٹ ایسٹ جو ہے جو کہ یہ جس کو اسی حصے پر جس حصے پر ہم نے اس کو جس حصے کو ہم نے اس کا استعمال کیا ہے، یعنی یہ مشین جو ہے، یہ میٹیریل جو ہے، یہ مشین جو ہے، یہ بلڈنگ جو ہے، اس کو ہم نے کئی وقت مطلب کسی مدت تک ہم نے اس کو استعمال کیا ہے، اور اس کے بعد ہم اس ڈیپریسیشن اس پہ کرتے ہیں، اس کی ویلیو میں اس کے بعد کمی ہوتی ہے۔ So charging depreciation, it definitely it affects the profit and loss account. لیکن اور it reduces the profit, current profit جو ہے definitely it reduces the net profit, but it certainly does not affect the funds provided by operations. لیکن یہ ہم ان فنڈس پہ افیکٹ نہیں کرتا ہے جو کہ ہم آپریشنز پر، جیسے ہم کہتے ہیں ورکنگ کیپٹل، یعنی ورکنگ کیپٹل پہ اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ڈیپریشن جو ہے اٹ از ایڈڈ بیک ٹو دا نیٹ پروفٹ فار اسٹیننگ فنڈز فرام آپریشنز، یعنی نیٹ پروفٹ پر ہم دوبارہ ایڈ اس کو کرتے ہیں جب ہم اسٹین کرتے ہیں فنڈز فرام یعنی آپریشنز پر جو فنڈز ہم یوٹیلائز کرتے ہیں تو ہم بعد میں نیٹ پروفٹ میں اس کو ایڈ بیک واپس اس میں ایڈ کر دیتے ہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے ڈیپریسیشن جو ہے وہ کہتے ہیں اٹ از اے سورس آف اٹ از اے ڈیپریسیشن ایز اے سورس آف فنڈ، وہ کہتے ہیں کہ فنڈس بھی ایک سورس آف فنڈ، لیکن یہ جو ہے یہ کسی حد تک سورس آف فنڈ ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ڈیپریسیشن جو ہے اٹ ریزلٹس ان دا اوور ہیڈس انکریز ان دا کرنٹ ایسٹ، کرنٹ ایسٹ جو ہے یہ اس میں ان کے ویلیو میں اضافہ کرتا ہے، اوور ہیڈس میں اضافہ کرتا ہے۔ اس کی وجہ جو ہے یہ ہے کہ ہم اس کے ریپیئر میں بھی کچھ چیزیں خرچ کرتے ہیں، یا ہم کہتے ہیں کہ ہم اس کو یہ ایسٹ جو ہے ہم یہ کسی مدت تک آن ہائر بھی دیتے ہیں، کرایہ پر بھی دیتے ہیں، تو اس میں سے اس کرایہ میں سے وہاں سے ہمیں کوئی انکم بھی حاصل ہوتی ہے۔ پیئنگ ہائر چارجز اٹ انوالوز ان فلو آف فنڈس، انوالو ون سائڈ آؤٹ فلو آف فنڈس اور ان فلو آف فنڈس، کیونکہ کوئی کمپنی جو ہے ایک کمپنی جو ہے اس کو ہائر پر دے دی ہے، اس کو کرایہ پر دیتی ہے، لیکن اس کے بدلے میں اس کو کچھ پیسے وہاں سے مل جاتے ہیں، یہ جو ہے بٹ اٹ ریٹینز دا فنڈس ان دا بزنس، لیکن فنڈس جو ہیں وہ بزنس میں یعنی جو ہے ہائر چارج جو ہیں وہاں سے ان کو پیسے مل جاتے ہیں، تو ان پیسوں کو دوبارہ استعمال کیا جاتا ہے، تو اسی لیے یہ کہتے ہیں یہ ایک لحاظ سے جو ہے اٹ انکریز دا اٹ از اے سورس آف فنڈ فار اے پرٹیکولر ٹائپ آف بزنس۔ بٹ ڈیپریسیشن جو ہے اٹ ڈز ناٹ آلویز انوالو اینی آؤٹ فلو آف فنڈس بٹ ریٹینز فنڈس ان دا بزنس، یعنی بزنس میں یہ ریٹینشن آف فنڈس ہوتا ہے آؤٹ فلو، یعنی اس سے فنڈس باہر نہیں جاتے ہیں بلکہ اس میں فنڈس میں اضافہ ہی ہوتا ہے۔ ڈیپریشن از ٹریٹڈ، اسی لیے وہ کہتے ہیں اٹ از اے سورس آف فنڈ بیکاز فنڈس آر کریٹڈ بائی گیونگ دس ٹائپ آف دس مشین اور اینی فکسڈ ایسٹ آن ہائر۔ سو اٹ از اے وے دیٹ وی کنسیڈر depreciation as a source of fund. So these are different things which we know while discussing depreciation, that what is depreciation, what are different uses of depreciation, how it affects the fund's position of a particular business. These are different things which we must know while discussing or while operating depreciation or while using the depreciation account in different kinds of businesses. So this is enough regarding depreciation in our businesses.